बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यूट्यूब के चैनल MTL टीवी पर मैं हूं MTL, खबरों और तज्जियों के साथ हाजिर हूं। इस प्रोग्राम में आप खबरें तज्जिए पाकिस्तान भर से सुनते हैं और हम पेश करते हैं। हम चाहते हैं कि हर तरफ से आपको खबरें मिलें, वो खबरें जो कहीं से आपको मुयस्सर ना हो वो आप तक पहुंचाई जाएं और उनसे मुताल्लिक थोड़ी सी गुफ्तगू की जाती है। अगर आपको हमारा ये गुफ्तगू पसंद आती है तो यकीनन आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और फिर उसके बाद वीडियोस को लाइक और शेयर भी करें ताकि हमारी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। आज जिन बातों पर हम बात करेंगे, जो अहम खबरें हैं हमारी, उनमें मोहसिन नकवी जो निगरान वज़ीर आला है पंजाब के, वो मुतवक्के नए चेयरमैन हैं PCB के। उसके बाद मियां नवाज शरीफ ने आज मानसेरा में खिताब किया। वो गुज़िश्ता रोज़ कराची में तशद्दुद के 2 वाक़यात हुए, दोनों डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हुए। उसमें लग रहा है जैसे कराची एक बार फिर तशद्दुद की तरफ जा रहा है। इसके अलावा हम बात करेंगे आज इस्लामाबाद और रावलपिंडी के बड़े उम्मीदवार जो इंतखाबी दंगल में उतरे हुए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज PTI की कुछ हिमायत की। गुज़िश्ता रोज़ से उनकी जो तकारीर हैं उसमें कुछ तब्दीली महसूस हो रही है। क्या वो हकीकी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की हिमायत कर रहे हैं या फिर ये मगरमच्छ के आंसू हैं? और हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी पर और मियां शहबाज शरीफ जो हैं उनकी मासूमाना ख्वाहिशें भी हैं, तो उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। और इमरान खान से, बानी चेयरमैन PTI से जेल सुपरिटेंडेंट की बदतमीजी भी हमारे प्रोग्राम में शामिल होगी। तो सबसे पहले हम गुफ्तगू करते हैं इमरान खान से बदतमीजी। यकीनन ये हमारे यहाँ एक रवैया है कि शाह से ज़्यादा शाह के वफादार हुआ करते हैं। और जैसा कि आज इमरान खान की बहन अलीमा खान ने केस की समाअत के बाद गुफ्तगू करते हुए बताया कि जी अदालत में इमरान खान से बदतमीजी की जेल सुपरिटेंडेंट ने और तुम कहकर भी पुकारा, जो यकीनन एक गलत बात है, बुरी बात है, मायूब बात है। और हमारे जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको इस तरह की गुफ्तगू से परहेज करना चाहिए, इस तरह के रवैये से परहेज करना चाहिए। लेकिन बहरहाल वो एक मैंने आप किसी एक गुज़िश्ता व्लॉग में हमने एक गुफ्तगू की थी फ़कीर का कुत्ता, कि वो फ़कीर का कुत्ता वो उस वक्त भौंकता है जब फ़कीर ज़मीन पर लाठी मारता है ज़ोर से, तो उसी तरफ रुख करके वो कुत्ता भौंकता है। तो मेरा मतलब किसी की दिल आज़ारी करना तो नहीं है, लेकिन बहरहाल एक देहाती सी मिसाल है वो हमने दी। आज एक नई गुफ्तगू जो चली कि हमारे ज़का अशरफ साहब जो PCB के चेयरमैन तो नहीं थे लेकिन बहरहाल एक्टिंग चेयरमैन के तौर पर काम कर रहे थे, उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ इस्तीफ़ा दिया था। आज उनका इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म ने मंजूर कर लिया और उसके साथ ही उन्होंने उनकी जगह गवर्निंग बॉडी में जो वज़ीर आज़म के 2 नुमाइंदे हैं उसमें एक नुमाइंदा ऑलरेडी मौजूद है और दूसरा नुमाइंदे के तौर पर उन्होंने निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को नामजद कर दिया। इस तरह ये कभी उम्मीद हो गई है कि मोहसिन नकवी अब कम से कम 3 बरस 2 बरस, जब तक हुकूमत अगर तब्दील नहीं होती तो PCB के चेयरमैन की हैसियत से काम करेंगे। उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में कहा जा सकता है कि वो बेहतर है, जैसा कि उन्होंने पंजाब में गुज़िश्ता 1 साल में किया। उनकी हुकूमत तो यकीनन कानूनी नहीं थी, गैर आईनी थी, लेकिन बहरहाल उन्होंने काम बहुत तेजी से करवाने की कोशिश की और की। उसके अलावा जब हम बात करते हैं दूसरी एक और बात कीजिए, आज मियां नवाज शरीफ ने अपना खिताब किया मानसेरा में। मानसेरा में खिताब था, वो ज़ाहिर है उनकी इंतखाबी मुहिम है, वहां से वो इलेक्शन भी लड़ रहे हैं। उसमें जो शुरका थे उनका जोश खरोश तो इतना बेहतर नहीं था, दीदनी नहीं था, चार्ज नहीं था कम से कम क्राउड जो था। लेकिन बहरहाल मियां नवाज शरीफ ने माजी का वही ढोल पीटा कि अगर मुझे ना हटाया जाता तो ये होता और वो होता और ये होता।
اب ہم بجلی سستی رکھتے اور یہ کرتے، حالانکہ انہیں شاید یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ جو بجلی مہنگی ہے اس کی بنیادی وجہ وہ معاہدے ہیں جو پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے ادوار میں کیے آئی پی پیز کے ساتھ۔ اس میں کم از کم عمران خان کی حکومت یا پی ٹی آئی کی حکومت کا کوئی تعلق نہیں، پھر بھی مہارل مان لیتے ہیں شاید وہ آئیں اور آنے کے بعد وہ ان منصوبوں کو کچھ سستا کروا لیں، ان پہ قیمتیں کم کروا لیں۔ مجھے یاد ہے جب ہپکو میں پاور پلانٹ لگایا جا رہا تھا تو پہلا پاکستان میں وہی لگا تھا، تو اس دور میں جب اس کی قیمت پر یونٹ کے حساب سے طے کی گئی، انہی دنوں میں بنگلہ دیش میں بھی وہی پارٹی لگا رہی تھی سیم پاور ہاؤس، تو ان کے اور پاکستان کے جو ریٹ تھے ان میں تقریباً 33%، بنگلہ دیش میں جو تھے وہ 33% تھے اور ہمارے ملک میں اس سے 66% زیادہ تھے۔ تو اس طرح کے جو معاہدے ہوتے ہیں یقیناً اس میں کک بیکس شامل ہوتی ہیں، اور وہ کک بیکس جو ہیں وہ وقتی طور پر حکمران اور صاحب اختیار اور صاحب اقتدار لے جاتے ہیں، لیکن اس کا خمیازہ جو ہے وہ قوم بھگتتی رہتی ہے برسوں تک۔ اب وہ 30 سال کا معاہدہ ہے یا 20 سال کا معاہدہ ہے یا 25 سال کا معاہدہ ہے، جب تک وہ معاہدہ چلے گا حکومت اس کی پابند رہے گی۔ گزشتہ رات ایک اور مسئلہ ہوا، پرسوں اور کل کی درمیانی رات کو، کہ کراچی میں دو مختلف حلقوں میں جھگڑوں کی اطلاعات ملی، اور ایک کیمپ تھا پاکستان تحریک انصاف کا، پی ٹی آئی کا، وہاں پر حملہ کیا گیا۔ اس وقت محفل میلاد یا محفل نعت جاری تھی وہاں پر، اور 40-50 لوگوں کا گروہ آیا جس نے وہاں توڑ پھوڑ کی، موٹر سائیکل توڑے، گاڑیاں توڑی، اور وہ جو ارسلان خالد جو ایم این اے کے نیشنل اسمبلی کے امیدوار ہیں وہ شدید زخمی ہوئے، اور اس طرح ایک نئی لہر شروع ہونے جا رہی ہے کراچی میں۔ پھر اسی طرح دوسرے حلقے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار اور کیمپ پر حملہ ہوا اور ان میں جھگڑا ہوا، دونوں طرف سے پارٹیوں نے ایک دوسرے کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کروائی ہیں۔ لیکن ایک بات اس موضوع پر اگر ہم بات کرتے ہیں اور ان واقعات کو دیکھتے ہیں تو شاید اگر یہ دانستہ طور پر کیے جا رہے ہیں تو لگتا یہی ہے کہ شاید ایم کیو ایم نے اس سے سبق نہیں سیکھا۔ حالانکہ ایم کیو ایم کو تشدد کی کارروائیاں ترک کرنے کا جو فائدہ مل سکتا تھا، ملنا چاہیے تھا، وہ انہیں حاصل نہیں ہوا، اور وہ سمجھتے ہیں شاید جس طرح ہم پہلے تشدد کر کے سیٹیں لے لیا کرتے تھے، شاید اس دفعہ بھی ہم کر لیں، اسی طرح یہ چلتا رہے گا۔ لیکن اس وقت اور آج میں بہت فرق ہے۔ جو بنیادی فرق ہے وہ الطاف حسین کا مائنس ہونا ہے۔ اگر الطاف حسین کی قوت ان کے ساتھ آ جائے تو شاید جو پرو الطاف حسین ووٹ ہے وہ انہیں ملے گا اور وہ چارج ہو جائے گا۔ یقیناً انہیں اس پر کام کرنا چاہیے تھا، نہ کہ دھونس اور دھاندلی کے ساتھ، کیونکہ جماعت اسلامی بھی موجود ہے، پی ٹی آئی بھی موجود ہے، پاکستان پیپلز پارٹی بھی موجود ہے، اور متحدہ قومی موومنٹ بھی موجود ہے۔ تو انہیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اب حالات کو اس نہج کی طرف نہ لے جایا جائے، کیونکہ اب وقت بہت گزر چکا ہے اور اس کا نقصان الٹیمیٹلی ایم کیو ایم کو ہو سکتا ہے۔ گزشتہ سب دو واقعات بھی ہوئے جو کراچی میں دو مختلف حلقوں میں ہوئے، دونوں میں ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ تھے، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اور متحدہ قومی موومنٹ۔ کہ پاکستان تحریک انصاف کی انتخابی کوئی تقریب تھی، اس میں کچھ لوگوں نے 40-50 لوگوں کے جتھے نے حملہ کیا، لوگوں کو مارا پیٹا۔ جو ایم این اے کے امیدوار ہیں ارسلان خالد، ان کا سر پھاڑ دیا گیا، موٹر سائیکل اور گاڑیوں کو نقصان پہنچایا گیا، جو یقیناً ایک اچھی روایت نہیں ہے۔ اگر یہ بات ہے تو اس سے لگتا یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ہوا جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے گروپ کے ساتھ جھگڑا ہوا، جس میں دونوں طرف سے لڑائی جھگڑا ہوا اور ایک دوسرے کو مارا گیا۔ تو کیا کرنا چاہ رہے ہیں ہم؟ یہ سوال بہت اہم ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بھی، جو اس وقت تو نگراں حکومت ہے، لیکن بہرحال ان کے لوگ موجود ہیں، بلدیاتی اداروں میں بھی موجود ہیں، میئر بھی ان کا ہے، لیکن بہرحال یہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم دونوں کو سوچنا ہے کہ کیا وہ پارٹیاں
जो इस वक्त खुसूसन पीटीआई जो ज़ेर अताब है, क्या वो और ये सब आपस में लड़ सकते हैं? क्या वो इस दहशतगर्दी को या झगड़े को या तशद्दुद को बर्दाश्त कर सकते हैं किसी तरीके से? इनके लिए बेहतर है, पाकिस्तान के लिए बेहतर है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बेहतर है। फिर जब बिलावल भुट्टो साहब की बात हम करते हैं, तो बिलावल भुट्टो साहब ने गुज़िश्ता रोज़ अपने खिताब में लाहौर में जो उनका खिताब था उसमें कहा था, खुसूसन पीटीआई के कारकुनान और हामियों को मुखातिब करते हुए, कि आप लोगों के साथ जुल्म हो रहा है और मैं आपकी मदद करूंगा और मैं ये करूंगा और मैं वो करूंगा। तो क्या बिलावल भुट्टो साहब ने आज ही ख्वाब देखा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की खिदमत करे क्योंकि उनके साथ जुल्म हो रहा है? क्या उनके इल्म में नहीं था जब वो 16 महीने तक इस मुल्क के वजीर खारजा रहे सॉरी, तो क्या उन्हें ये इल्म नहीं था कि एक सियासी पार्टी के साथ ज्यादती हो रही है, उसके कारकुनान के साथ ज्यादती हो रही है, खवातीन के साथ, और खवातीन के साथ जिस तरह ज्यादती की गई हमारे सूबा पंजाब में, वो किसी भी तरीके से वो हर तरह से उस पर नदामत का इजहार किया जाना चाहिए और उनकी मजम्मत करनी चाहिए। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है अब क्या सोच रही है, ये तो वो ही बेहतर जानते हैं। लेकिन जब वो लाहौर में खिताब कर रहे थे और फरमा रहे थे कि मैं लाहौर को ये कर दूंगा और कराची से बेहतर बना दूंगा, यहाँ कुछ नहीं हुआ, ये यहाँ मैं यूनिवर्सिटियां बनाऊंगा, यहाँ मैं हॉस्पिटल्स बनाऊंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, तो शायद वो ये भूल गए थे कि जो कराची में जिस एक इदारे को वो क्लेम करते हैं, वो पिछले 8 साल से हुकूमत सिंध के पास है, वरना उससे पहले तो कार्डियो जो है, वो जो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज जो है, वो अस्पताल हुकूमत पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम था और उसके इब्तदाई जितने भी काम थे, इंफ्रास्ट्रक्चर था, वो तमाम का तमाम वफाकी हुकूमत करती रही। उनके अखराजात और इंतज़ाम और इंसराम तमाम का तमाम वफाकी हुकूमत के पास हुआ करता था। और फिर जब वो कह रहे थे कि जी मैं तरक्की याफ्ता सूबा बना दूंगा, इसके लिए तो सिर्फ कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर हम में से जो लोग बाई रोड कभी ट्रैवल करते हैं नेशनल हाईवे से सिंध से पंजाब की तरफ, तो वो सिंध से पंजाब जैसे बॉर्डर क्रॉस करते हैं, अंदाजा हो जाता है सड़कों का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, कि सिंध में क्या हाल है और पंजाब में क्या हाल है। अब एक और जो चीज, आज कुछ इंटरव्यूज देख रहा था मैं, मियाँ शहबाज शरीफ साहब की ख्वाहिशें जो हैं वो बड़ी मासूमाना सी हैं। जैसे आज मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि मैं मानसेरा में एक एयरपोर्ट खड़ा करूंगा, तो इस्लामाबाद का इंटरव्यू एयरपोर्ट और मानसेरा के एयरपोर्ट में 150 किलोमीटर का फर्क है। जो जहाज टेक ऑफ करेगा और उतर जाएगा, पता नहीं वो फिजिबल भी है या नहीं, या किसी ऐसे शख्स के लिए ज्यादा फायदेमंद है, सूदमंद है, जिसको उसमें से माल बनाने का मौका मिले। इसी तरह मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने भी ख्वाहिश जाहिर की है कि हमें सादा अक्सरियत दी जाए। पहले तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो 3/4 की बात कर रही थी, 2/3 की बात कर रही थी, 3/4 और 2/3 दोनों बातें कर रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो अब आ गया कि हमें सादा अक्सरियत दी जाए। बल्कि कल तो उन्होंने एक इंटरव्यू में यहां तक भी कह दिया कि अगर अवाम बिलावल भुट्टो को मुंतखब करते हैं तो हम उन्हें वजीर आजम मान लेंगे। जिन्होंने वजीर आजम उनको बनवाना है, अगर वो बनवाना चाहेंगे तो मियाँ साहब आप कुछ भी नहीं कर सकते, आपको मानना ही पड़ेगा, क्योंकि आपके पास ना तो हिम्मत है, ना आप में ताकत है, ना आप में करेज है कि आप किसी गलत काम को रोकने के लिए खड़े हो जाए। अब हम बात करते हैं चंद हलकों की। जैसे अब हमने कल से शुरू किया है कि इस्लामाबाद में हम इस्लामाबाद और पिंडी के कुछ हलकों की बात कर रहे हैं। इस्लामाबाद का हलका नंबर NA 46 इस्लामाबाद 1, इसमें कुल उम्मीदवारान 44 हैं जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आजाद हैसियत में लड़ रहे हैं आमिर मसूद मुगल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं अंजुम अकील जो पहले भी यहाँ से जीत चुके हैं, और मियाँ मोहम्मद असलम हैं जमात इस्लामी की तरफ से। NA 47 इस्लामाबाद 2 में 37 उम्मीदवार हैं
اس حلقے سے شعیب شاہین جو معروف وکیل بھی ہیں، عمران خان کے وکیل بھی ہیں، وہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ ڈاکٹر طارق فضل چودھری پاکستان مسلم لیگ کے امیدوار ہے، اور محمد کاشف امیدوار ہے پیپلز پارٹی کے۔ تیسرا حلقہ جو اسلام آباد کا ہے وہ ہے NA 48 اسلام آباد 3۔ اس میں ٹوٹل 38 امیدوار ہیں اس وقت میدان میں۔ علی بخاری ہیں اس میں PTI کے امیدوار، اور جماعت اسلامی کے ہیں ملک عبدالعزیز۔ محمد کاشف کی بات میں کر رہا تھا، محمد کاشف بھی جماعت اسلامی کی طرف سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ NA 51 پنڈی مری، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے میجر لطاسب ستی ہیں امیدوار، اور راجہ اسامہ سرور جو ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ وہ حلقہ ہے جو شاید خاقان عباسی صاحب کا حلقہ ہے، اور جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہونے والے انتخابات میں اس حلقے سے راجہ محمد ظفر الحق جو پاکستان مسلم لیگ کے نون کے چیئرمین بھی رہے ہیں، اور انہوں نے اس میں حصہ لیا، اور ان کے مقابلے پر شاہد خاقان عباسی کے والد خاقان عباسی صاحب نے حصہ لیا تھا، اور اس وقت جنرل ضیاء الحق نے کہا تھا کہ میرے اوپننگ بیٹسمین ہیں راجہ محمد ظفر الحق۔ راجہ صاحب اس الیکشن میں ہار گئے تھے، اور خاقان عباسی صاحب جیت گئے تھے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں NA 52، اس میں پنڈی 1، اس میں 19 امیدوار ہیں۔ طارق عزیز بھٹی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ راجہ محمد جاوید اخلاص پاکستان مسلم لیگ نون، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، یہ گجر خان کا علاقہ ہے، اس علاقے کا حلقہ ہے جس میں راجہ پرویز اشرف پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے سابق وزیر اعظم ہیں، وہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ NA 52 پنڈی 2، اس میں 21 امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ کرنل اجمل صابر جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں۔ راجہ قمر الاسلام اس میں مسلم لیگ نون کی طرف سے ہیں، جبکہ چودھری نثار علی خان کا حلقہ ہے، اور اس میں خاصے عرصے سے وہ جیتتے بھی رہے ہیں، تو چودھری نثار علی خان اس حلقے سے الیکشن میں زور آزمائی کر رہے ہیں۔ NA 54 پنڈی 3، ملک تیمور منصور اس میں حصہ لے رہے ہیں، اور IPP کی جناب غلام سرور خان ہیں اس میں حصہ لے رہے ہیں۔ قمر عباس پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، تو یہ مسلم لیگ نون نے IPP کے لیے شاید یہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے اس میں انہوں نے یہ حلقہ چھوڑا ہے۔ NA 55 پنڈی 5، اس میں 22 امیدوار ہیں۔ محمد بشارت راجہ پاکستان تحریک انصاف، ملک ابرار پاکستان مسلم لیگ نون۔ NA 56 پنڈی 5، شہریار ریاض یہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں، اور جب پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے یہاں زور آزمائی کر رہے ہیں محمد حنیف عباسی صاحب، جو اس حلقے سے پہلے جیتتے بھی رہے ہیں اور ہارتے بھی رہے ہیں، اور ان کے مقابلے پر ہیں تیسرے امیدوار جو مضبوط امیدوار ہیں، شیخ رشید احمد جو عوامی مسلم لیگ کے سربراہ ہیں۔ NA 57 پنڈی 6، 26 امیدوار۔ سمابیہ طاہر یہ PTI کی امیدوار ہیں، ان کے مقابلے پر بہت ہی ووکل اور ایکٹیو اور امیدوار ہیں دانیال چودھری مسلم لیگ نون کی طرف سے، اور عوامی مسلم لیگ کے امیدوار ہیں شیخ راشد شفیق۔ تو آج کی گفتگو یہیں ختم ہوتی ہے۔ آج ہم نے پنڈی اسلام آباد کے حلقوں کی بات کی تھی، ہم کل انشاءاللہ کوشش کریں گے ہم آپ کو ملتان، بہاولپور لے چلیں، اب جنوبی پنجاب لے چلیں گے، وہاں کے کچھ حلقوں کی بات کریں گے، اہم امیدواروں کے نام بھی بتائیں گے۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔